5 बजे के बुलेटिन में कहेंगे खुश आमदीद। अहम खबरों के साथ मैं हूं सादिया साहब और मैं हूं मोनिस रजा। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन का आगाज करेंगे। आजाद कश्मीर कोटली में इलेक्शन के दौरान 2 नौजवानों का कत्ल। इलाका मकीनों ने चढ़हुई में लाशें सड़क पर रखकर धरना दे दिया है। मुजाहिरीन ने पुलिस से मुल्जिमान की फौरी गिरफ्तारी का मुतालबा किया है। इसी पर बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद है हमारे नुमाइंदे इमनाज खान। जी इमनाज, बताइएगा लवाहिकीन का क्या कहना है? नाजरीन, इस वक्त मेरे साथ लवाहिकीन मौजूद हैं जिनके 2 कारकुन यहाँ पे कत्ल हुए हैं। उसके बाद कोटली के अंदर जो है इस वक्त एहतजाज जारी है। लाश रख के सड़क पे ये बैठे हुए हैं। इंतजामिया की भारी नफरी यहाँ पे मौजूद है। हल्का चढ़ोई के नामजद तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार भी हमारे साथ मौजूद होंगे। सबसे पहले हम इनसे जानेंगे जी, आपके क्या लगते थे और ये वाकया किस तरह पेश आया? मीठी जंड पोलिंग स्टेशन जो है उसके अंदर बैठा हुआ था। बाहर से मुझे फायरिंग की आवाज आई। बाद में इनके बंदे अंदर गए। जो यासीन, इसके बेटे जो यासीन ने मुझे थप्पड़ मारा और 2 जो हमारे और थे लोग उनको जो है ना मारा। बाहर निकलते ही उसने जो कहा कि सीधे फायर करें। बाद में जो लोग थे उन्होंने कहा कि एक जो इसका बेटा था उसने फायर किया जो हमारे कजन को लगा, और एक इसका दूसरा बेटा था उसने फायर किया, और इसने खुद कहा कि सीधे फायर करें। और उसके बाद एफआईआर दर्ज हुई। एफआईआर दर्ज होने के बाद दहशतगर्दी का इस पे पर्चा लगा। 2 बजे हमें इंतजामिया ने कहा कि ये अरेस्ट हो चुका है घर के अंदर चौक साहिबा में, आप एहतजाज न करें, आप पुरअमन रहें, आप जो है ये हम लेके इसको जाएंगे। हमारी पोस्टमार्टम होने के बाद जब डेड बॉडी यहाँ पहुंची तो हमने कहा जी कि इसको थाने ले जाएं, हम एहतजाज करेंगे यहाँ। इंतजामिया ने हमें कहा जी कि आप रोड को जो है ना वो ब्लॉक ना करें, हम इसको आप घर चले जाएं, हमने अरेस्ट कर लिया है, हम इसको थाने में बहिफाजत पहुंचाना चाहते हैं, इश्तिहाल का खतरा है। तो हम इंतजामिया के जो वादे पे अपनी लाशें उठा के घर चले गए। रात को हमें खबर मिली कि जी जो यासीन तो यहाँ से गायब हो गया। मैं पूछता हूँ एसपी और डीएसपी अंसर से जो मौके पे मौजूद था, घर से अंदर बंदा कैसे गायब हुआ है? ये तमाम मिली हुई है इंतजामिया, एसपी कोटली, डीएसपी कोटली अंसर, ये मिले हुए हैं। उसने इन्हें घर के अंदर मौजूद, इन्होंने खुद कहा हमें, यहाँ बंदे मौजूद थे रात को, इन्होंने फोन करके कहा कि हमने अरेस्ट कर लिए। तीनों बाप बेटा आप एहतजाज खत्म करें, घर जाएं, हम इनको थाने लेके जा रहे हैं। हम इस वादे पे चले गए। अगला लाएमल आपका क्या होगा? फॉर एग्जाम्पल चौधरी यासीन गिरफ्तार नहीं होते तो क्या करेंगे आप? हम सारे यहाँ मरने के लिए तैयार हैं। हमारे 2 भाई मर चुके हैं, हमें आए इंतजामिया मार के चली जाए, इससे अलावा हमारा कोई मुतालबा नहीं है जब तक गिरफ्तार नहीं होता। नाजरीन, हमारे साथ नामजद उम्मीदवार असेंबली हल्का चढ़ोई जी, आपके 2 कारकुन जो हैं वो कत्ल हो चुके हैं, आप यहाँ पे मौजूद हैं लाशें रख के, क्या डिसीजन करेंगे? इलेक्शन भी आप हार चुके हैं, तो आने वाला मुस्तकबिल जो आपका लाएमल क्या होगा? पहली जो बात है, मैं इलेक्शन हारा नहीं हूँ, मैं इलेक्शन जीता हूँ। हमने इलेक्शन से बाइकाट किया है। इन्होंने 2 कत्ल ही इस वजह से किए कि इन्होंने यहाँ खौफ और आस फैलाया, इन्होंने ठप्पे लगाए, और वो जो जाली रिजल्ट बना के ये चले गए कोटली। हमारा तो जब हमारे 2 कत्ल हो गए तो उसके बाद तो हमने बाइकाट ही था हमारा, इस वजह से कि हमारे लिए इलेक्शन से ज्यादा हमारे कारकुन अजीज हैं जिन्होंने मेरे लिए, मेरी जमात के लिए खून दिया है। और मैं इन दहशत गर्दों को, इन चूहों को ये कहता हूँ कि आप इलेक्शन नहीं जीत सकते मुझसे। ये बंदे मार के ठप्पे लगा के अगर आप इलेक्शन जीतना समझते हैं तो ये बेवकूफी आपकी। हम इमरान खान के सिपाही हैं, हम इस मुल्क के लिए लड़ रहे हैं, हम इलेक्शन के लिए नहीं लड़ रहे। अब हम लड़ रहे हैं इन बच्चों को इंसाफ के लिए, इनकी फैमिली के इंसाफ के लिए। वो दहशतगर्द है, पहले वो करप्ट था, वो करप्शन का माल जो है वो इंतजामिया को उसने खिलाया हुआ था। जब मैं यहाँ 2 कत्ल हुए, सुबह 9 बजे में जब इधर पहुंचा तो जहाँ यहाँ जो आपकी पुलिस थी जो इस एरिया के इंचार्ज थे वो भी उनके टाउट थे, और वो ये कह रहे थे कि इलेक्शन करवाएं, वोट करवाएं। मिली भगत से आपको टोटल मिली भगत थी पूरे हल्के के अंदर। इन्होंने एक सेटअप बनाया, उस सेटअप के तहत इन्होंने प्लान बनाया कि 2 आदमी इधर कत्ल करेंगे, उनकी सारी तवज्जो इधर डाइवर्ट करेंगे, पीटीआई वालों को इधर उलझाएंगे और उधर हम ठप्पे लगाएंगे। और उन्होंने ठप्पे लगाए। रात को रिटर्निंग अफसर के सामने प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स ने आकर बताया कि एक पोलिंग स्टेशन पर 294 वोट रजिस्टर्ड हैं, वहां 800 बैलेट पेपर आया
اور وہ سارا 800 بیلٹ تو ابھی تک انتظامیہ نے کیوں نہیں گرفتار کیا؟ انتظامیہ ٹوٹل اس کے ساتھ ملی ہوئی ہے. رات کو وہ اس کی حفاظت پہ لگی ہوئی تھی. وہ مجھے بار بار یہ کہہ رہے تھے, تحسین ایڈوکیٹ صاحب بھی ادھر تھے, کہ ہم کو ایزی ایگزٹ دیں کہ ہم اس کو تھانے لے کے جا رہے ہیں. اصل میں وہ یہ کر رہے تھے کہ اس کو پروٹیکٹ کر رہے تھے عوام کے اشتعال سے. ہم سب پڑھے لکھے لوگ ہیں, میرے ساتھ سب شعور لوگ ہیں, سمجھدار لوگ ہیں. ہم قانون کو اپنے ہاتھ میں نہیں لینا چاہتے, لیکن اگر یہ دہشت گردی, اگر یہی جنگل کا قانون ہے تو پھر میں نہیں کہہ سکتا کہ میں اپنے کارکنوں کو روک سکوں گا, اور یہاں بہت بڑا ٹربل ہونے والا ہے. ناظرین, جیسے آپ نے یہاں پہ سنا لوائقین سے بھی اور نامزد امیدوار اسمبلی سے بھی, ان کا یہ کہنا ہے کہ جب تک انتظامیہ ان کو گرفتار نہیں کرتی تب تک ہمارا احتجاج جاری رہے گا اور یہ سڑک بھی بند رہے گی. دوسری جانب یہ بھی ان کا کہنا تھا کہ اگر ہمارے مطالبات نہیں مانے جاتے تو ایک یہاں نہیں پورے ضلع کو ہم جام کریں گے اور جگہ جگہ سڑکیں بند کریں گے جب تک اس دہشت گرد کو گرفتار نہیں کیا جاتا. جی آگے بڑھیں گے. ابھی بتائیں کہ گھاروں کا قدیمی قبرستان بابا جمیل الدین تباہالی کا شکار ہے. قبرستان کی 4 دیواری نہ ہونے سے جانوروں کے ڈیرے وہاں پر ہیں. مزید جانتے ہیں امر لال سے. میں ایک وقت موجود ہوں گھاروں کے قدیمی قبرستان. یہ انتہائی پرانا ایک تاریخی قبرستان ہے جو مکمل طور پر اس مسائل کا شکار ہے. 4 دیواری نہ ہونے کی وجہ سے جو یہاں کے شہر کے رولو جانور ہے ان کا بھی یہ آماج گاہ بن چکا ہے, جس کی وجہ سے قبروں کی بے حرمتی ہو رہی ہے اور قبریں ٹوٹ پھوٹ کا بھی شکار ہیں. یہاں پر وہ سہولیات نہ ہونے کی وجہ سے جو لوگ اپنے پیاروں اور قبروں پر حاضر بننے کے لیے آتے ہیں وہ بھی ان رولو جانور اور 4 دیواری نہ ہونے کی وجہ سے پریشانی کا شکار ہوتے. انتظامیہ اور ضلع انتظامیہ کو چاہیے کہ فوری طور پر یہاں کے جو یہ قبرستان تاریخی قبرستان ہے, یہاں پر پرانے وہ یادیں بھی دفن ہے جو گارو شہر کے حوالے سے مشہور ہے, لیکن انتظامیہ اور ضلع انتظامیہ کی نااہلی کی وجہ سے یہاں پر جو قبرستان ہے ہر روز خستہ حالی کا شکاری بنتا جا رہا ہے, لیکن انتظامیہ ہمیں کہیں بھی نظر نہیں آ رہی. گزشتہ 2 دن سے یہاں کے شہر کے سوشل ورکروں کے سخت احتجاج کے بعد آج ٹاؤن انتظامیہ تو پہنچی ہے. کچھ جو جنگل مکمل طور جنگل بن چکا تھا قبرستان, ان جنگل کو ختم کرنے کے لیے آئی ہوئی ہے, وہ بھی اپنے کام کر رہے ہیں. آئیے میرے پاس کچھ موجود ہیں یہاں شہر کے سول سوسائٹی کے رہنما, ان سے معلوم کرتے ہیں کہ آپ مسلسل احتجاج بھی کر رہے ہیں. یہ ایک قبرستان جو تاریخی قبرستان کہا جاتا ہے لیکن مسائل کا شکار ہے. 4 دیواری نہ ہونا, یہاں پر رولو جانور جو روزانہ یہاں پر دیکھے جا سکتے ہیں, اس کے علاوہ یہاں پر کچھ ہیرونی بھی نظر آتے ہیں. ان کو نکالنے کے لیے, ان کو ختم کرنے کے لیے آپ نے کیا جدوجہد کی ہے؟ ہم نے کچھ دن پہلے احتجاج کیا تھا تو آج نیوز نے دیکھ کے ہمارا آواز اوپر تک پہنچایا ہے. تو ہمارا جو اعلیٰ اختیاری ہے ان کو میں یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ ہمارے کو 4 دیواری دی جائے قبرستان پہ. ہمارا قبرستان بہت قدیمی قبرستان ہے کہ ادھر جانور بے حرمتی ہوتی ہے قبرستانوں کی اور چاروں طرف جنگل ہی جنگل ہو جاتے ہیں, تو ہم کو مجبوراً احتجاج کرنا پڑتا ہے. احتجاج کے بعد پھر انتظامیہ حرکت میں آتی ہے. آج الحمدللہ جو ٹی ایم او صاحب ہے اس نے اپنی ٹیم تو بھیجی ہے, مگر ہم ٹی ایم او صاحب کو یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ برائے مہربانی کہ پوری طریقے سے قبرستان کی صفائی ہونی چاہیے اور ہمارے کو 4 دیواری دی جائے. جو قبرستان کی آپ مزاریں دیکھ رہے ہیں, قبریں دیکھ رہے ہیں, یہ بالکل نیچے ہو گئی ہے, کوئی برابر میں نہیں ہے, کوئی ایکول بھی نہیں ہے. تو اس لیے میں ٹی ایم صاحب کو یہ عرض کرتا ہوں, ایک ریکویسٹ کرتا ہوں, ایک ناقص عرض کرتا ہوں کہ برائے مہربانی جتنے بھی اعلیٰ آفیسر اے سی صاحب ہو گئے, ڈی سی صاحب ہو گئے, ٹی ایم او صاحب ہو گئے, جہاں سردار بجار صاحب اویس صاحب ہو گیا, میں اس کو یہ بتاتا ہوں کہ اس بابا جمیل شاہ قبرستان کو چاروں طرف دیوار ہونی چاہیے اور اس کے بعد 2 بڑی گیٹ ہونی چاہیے اور 2 بورڈ لازمی لگنے چاہیے, تاکہ ہر مسلمان بھائی آتا ہے ان کو کیا پڑھنا ہے کیا نہیں پڑھنا ہے, کون سی دعا قبرستان میں پڑھی جاتی ہے, وہ بورڈ لازمی ہے. اور اس کے بعد میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ جو بھی قبریں نیچے ہیں میں ضلع انتظامیہ والوں کی عرض کرتا ہوں, گھر کو انتظامیہ والوں کی عرض کرتا ہوں کہ کیا نام ہے کہ جتنے بھی جو قبریں ہیں, جتنی مزاریں نیچے چلی گئی ہے, اس کی برابر میں نئی سر جو ہے نا اس کی مرمت کی جائے. اس قبرستان یہ قدیمی قبرستان ہے, اس میں کوئی چیز کی سہولت نہیں تھی, نہ ہی کوئی کانٹے کاٹنے والا تھا, نہ کوئی قبریں کھلی ہوتی ہیں. پورے اس میں جنازے دیکھنے میں آتے تھے, پھر ہم ان کو دفن کرتے تھے. اس کے بعد میں دوستوں نے بہت جدوجہد کی, سول سوسائٹی, سوشل ورکر, میڈیا, سب دوستوں نے مل کر یہ کام کیا. ابھی جو ابھی جانوروں کے حوالے سے ہم ان کو منع کر کے تھک گئے. جانور پھر بھی جانور چھوڑتے ہیں, قبریں گر جاتی ہے, جو جانور قبر میں پس جاتا ہے وہ قبر ظاہر ہو جاتی ہے. میں ضلع انتظامیہ سے یہ ضرور اپیل کروں گا, اپیل نہیں مطالبہ کرتا ہوں کہ 4 دیوالی اس قبرستان درگاہ جمیل شاہ قبرستان کی 4 دیوالی کی جائے اور یہاں پر جو ہے مکمل کام کیا جائے.
ये थे सिविल सोसाइटी और यहाँ के सियासी रहनुमा। का यही कहना है कि ये तारीखी कब्रिस्तान है, बाबा जमील के नाम से मशहूर है, लेकिन यहाँ पर जो मसाइल हैं वो हल न होने की वजह से ये मसाइल रोजाना बढ़ते जा रहे हैं। क्योंकि मेन जो मसला है चार दीवारी है, न होने की वजह से जो रोलू जानवर आते हैं, इसलिए कब्रों की बहरमती और कब्रें टूट फूट हो जाती है। अब इन्होंने हुकूमत सिंध और जिले इंतजामिया से मुतालबा किया है कि फौरी तौर पर इस तारीखी कदीमी कब्रिस्तान की चार दीवारी का मसला हल किया जाए, ताकि यहाँ पर जो डोलू जानवर है और टूट फूट का जो शिकार कब्रिस्तान है, कब्रें हैं, वो न हो सके। खबरों का सिलसिला जारी है। बुलेटिन में वक्त हुआ है ब्रेक का। आज के साथ वेलकम बैक। आपको इस्लामाबाद लिए चलते हैं। वजीर आजम के मामूनी खुसूसी ताहिर अशरफी न्यूज कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। इलाके में रुकना एक नवाई इलाका है, वहाँ पर बरेना किया गया एक हवा की बेटी को, और वीडियो भी बनाई गई, वायरल भी की गई, और वो लोग जो करने वाले वो दंदराते फिरते हैं। इस वाकयात के पीछे हम देखते हैं कि मुलजिम पकड़ा भी जाता है तो पीछे सियासी लोग आ जाते हैं, बरादरी आ जाती है, कोई सजा नहीं मिलती, जिसकी वजह से ये वाकयात रुकने नहीं पा रहे। तो आप क्या समझते हैं, ऐसा क्या ज़ाब्ता या ऐसा क्या एक बनाया जाए कि सजा मिले ताकि वाकयात रुके? देखें, गुजारिश ये है, काफी लंबा हो गया बाकी भी, गुजारिश ये है कि ये सब हमारी बेटियां हैं। इस वक्त हमें अपने घरों के अंदर अपनी बेटियों को, अपनी बच्चियों को, अपनी बहनों को, अपने घर वालों को एक एतमाद देने की जरूरत है कि हम बतौर भाई, बतौर खावन, बतौर बेटा आपके पीछे खड़े हैं। आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। इस्लामाबाद के इन दो वाकयात ने पूरी कौम को हिला के रख दिया है, और इस तरह का वाकया कहीं पर भी हो, कोई भी उसके पीछे आए, मैं समझता हूं कि मुआशरे को खड़ा होना होगा और मजलूम का साथ देना होगा। रियासत साथ खड़ी है मजलूमों के, ये नहीं है, रियासत खड़ी है साथ। ये पेदर पे वाकयात और इनके मुजरिमों की गिरफ्तारी, मैं समझता हूं कि निजाम अदल के अंदर कुछ तब्दीलियों की जरूरत है। इस हवाले से वो ज्यादती बच्चे के साथ हो, बच्ची के साथ हो, या बीवी को, जिस तरह बेटी पैदा होने पर बीवी को जला दिया जाता है, मार दिया जाता है, बच्चियों को तालीम नहीं लेने दी जाती, इस हवाले से मुआशरे को उठने की जरूरत है। और इंशाअल्लाह ये जो आइंदा जुमातुल मुबारक आएगा, इस पर खुतबात जुमा में भी बात होगी, इस पर भी होगी, और इस बात पर भी बात होगी कि ये आज वजीर आजम साहब ने शजरकारी का इफ्तिताह किया है यौम पाकिस्तान पर। मेरी अपील है कि 14 अगस्त के हवाले से जहां आप झंडा खरीदें, वहां कम से कम 2 पौधे, 2 नहीं तो 1 पौधा भी लगाएं। जैसे उस झंडे की सरबुलंदी बड़ी जरूरी है, उसी तरह यहां हरियाली भी बड़ी जरूरी है। वजीर आजम के मामूनी खुसूसी ताहिर अशरफी न्यूज कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, जिसका कुछ हिस्सा आपको दिखाया। बहावलपुर में साबिक ओलंपियन समीउल्लाह के मुजस्समे से हॉकी और गेंद चोरी हो गई। सोशल मीडिया पर अफवाहें गर्दिश करने लगी हैं। हकीकत क्या है, जानते हैं नुमाइंदा आज न्यूज राना कलीम से। जी राना कलीम। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त बहावलपुर के मॉडल टाउन AK शबीर शरीफ रोड पर मौजूद हूं, और इस रोड के जो मेन चौक है वहां पर कैंटोनमेंट बोर्ड की जानिब से जो है पाकिस्तान के कौमी खिलाड़ी समीउल्लाह खान जो हॉकी प्लेयर रह चुके हैं और साबिक ओलंपियन पाकिस्तान के हैं, तो उनको जो है खराज तहसीन पेश करने के लिए इस चौक पे जो है समीउल्लाह खान का मुजस्मा जो है वो नस्ब किया गया है। और मुजस्मे में आप मेरे बैक अकब में देख रहे होंगे कि बाकायदा तौर पर हॉकी और बाल जो है वो वाज़ेह तौर पर दिखाई दी जा सकती है कि मुजस्मे के साथ जो है हॉकी और बाल भी जो है वो यहाँ पर नस्ब की गई है। तो गुज़िश्ता दिनों जो है यहाँ पर इस मुजस्मे से जो है मोहम्मद नुमान नामी चोर जो था वो हॉकी और बाल जो है वो चुरा ले गया था, जिसके बाद पुलिस इंतजामिया ने मुलजिम को ट्रेस करते हुए जो है 24 घंटे के अंदर जो है मुलजिम को न सिर्फ ट्रेस किया, उसको गिरफ्तार करने के साथ साथ मुकदमा दर्ज करके मुलजिम को जेल भी भिजवा दिया जा चुका है। तो गुज़िश्ता 2 रोज से जो है दोबारा से ये खबर जो है वो गर्दिश कर रही है कि मुजस्मे से जो है हॉकी और बाल जो है वो एक बार फिर जो है वो यहाँ से चुरा ली गई है। ताहम यहाँ पर आप मेरे बैक अकब में देख रहे होंगे कि मुजस्मा भी अपनी जगह पर मौजूद है और उसमें हॉकी बाल भी जो है वो यहाँ पर मौजूद है।
اور باقاعدہ طور پر انتظامیہ کی جانب سے بھی جو ہے اس حوالے سے مکمل طور پر تردید کر دی جا چکی ہے کہ اس طرح کا کوئی واقعہ جو ہے وہ دوبارہ رپورٹ نہیں ہوا. ایک دفعہ جو ہے یہاں سے صرف ہاکی اور بال چرائی گئی تھی جس کے ملزم کو گرفتار بھی کر لیا گیا اور ملزم کو مقدمہ درج کر کے جیل بھی بھجوا دیا جا چکا ہے. تو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے پاکستان کے قومی ہاکی کھلاڑی سابق اولمپئن سمیع اللہ خان کا مجسمہ جو ہے وہ اس چوک میں نصب ہے اور اس طرح کی کوئی جو ہے دوبارہ سے یہاں پر واقعہ رپورٹ نہیں ہوا. البتہ اس مجسمے کو مزید محفوظ بنانے کے لیے جو ہے کنٹونمنٹ بورڈ انتظامیہ کی جانب سے جو ہے اس مجسمے کے تمام سائٹ پر جو ہے ایک لوہے کا جو غاردار جنگلہ ہے وہ نصب کر دیا گیا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ اس مجسمے کی جو مکمل نگرانی کی جائے گی اور کسی طرح کی بھی اگر اس مجسمے کے ساتھ کسی بھی شخص نے چھیڑ چھاڑ کرنے کی کوشش کی تو اس کے خلاف جو ہے وہ سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی. جی کوئٹہ میں پٹ فیڈر کینال میں پانی کی قلت کے خلاف کسان سراپا احتجاج بن گئے. جناح روڈ سے پریس کلب تک ریلی کا انعقاد کیا گیا. مزید دیکھتے ہیں محمد خالد کی رپورٹ میں. بلوچستان کے نصیر آباد ڈویژن میں واقع پٹ فیڈر کینال میں پانی کی قلت کے خلاف نیشنل پارٹی کے کارکنوں نے کسانوں کے ہمراہ جناح روڈ سے پریس کلب تک احتجاجی ریلی اور مظاہرے کا انعقاد کیا. ہر سال ان کو پانی کا مسئلہ ہوتا ہے, ہر سال وہ احتجاج کر کے اپنے پانی کا حق جو ہے وہ لیتے ہیں. پٹ فیڈر کینال جو ہے مطلب میں سمجھتی ہوں کہ وہ 6700 کیوسک پانی جو اس میں وہ جو بائی ڈیزائن ہے لیکن بمشکل 2500 سے 3000 کیوسک جو اس میں آ پاتا ہے. جو پانی ملتا ہے وہ بھی جو ہے یہاں کے بڑے جو طاقتور زوراور لوگ ہیں یا پارلیمنٹ سے منتخب لوگ ہیں وہ چھوٹے چھوٹے زمینداروں کا استحصال کرتے ہیں اور ان کے جو کینالز ہیں پٹ فیڈر سے یا کیرتا سے جتنے کینالز ہیں لنک کینال جو ہیں وہ سارے چینل نہیں چل رہے. پٹ فیڈر کینال میں پانی کی کمی کے خلاف احتجاج کرنے والوں کا موقف تھا کہ بلوچستان کے گرین بیلٹ کو بنجر ہونے سے بچانے کے لیے حکومت فوری اقدام کرے. کیمرہ مین بابر خان کے ساتھ محمد خالد, آج نیوز, کوئٹہ. جیکب آباد میں RD 60 کے مقام پر بیگاری کینال میں 30 فٹ چوڑا شگاف پڑ گیا ہے جس کے نتیجے میں سینکڑوں ایکڑ پر کھڑی دھان کی فصلیں زیر آب آ گئی ہیں. اطلاع ملنے کے باوجود محکمہ آبپاشی کا عملہ تاحال شگاف والے مقام پر نہ پہنچ سکا. شگاف کا پانی تیزی سے قریبی دیہات کی طرف بڑھ رہا ہے. علاقہ مکینوں نے حکام بالا سے پرزور اپیل کی ہے کہ مذکورہ شگاف کو فوری طور پر پر کیا جائے. تازہ خبر ہے کہ پاک ترک اور آذربائیجان کے مابین سے فریقی فورم کے اجلاس میں شرکت کے لیے اسد قیصر 22 رکنی شاہانہ وفد ساتھ لے گئے. اسد قیصر اپنے رشتہ دار 14 گریڈ کے اسسٹنٹ کو بھی ساتھ لے کر گئے. اس معاملے پر مزید جانتے ہیں نوید اکبر, ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں. نوید اکبر, بتائیے گا یہ معاملہ کیا ہے؟ جی بالکل, آذربائیجان میں ایک فریقی فورم ہو رہا ہے جس میں پاکستان, ترکی اور آذربائیجان کے پارلیمنٹ شریک ہے. اسپیکر قومی اسمبلی سے کیسے 22 کی وفد کے ہمراہ وہاں پہ گئے ہیں. ایک طرف تو اسپیکر کا ایک نعرہ ہے اور ماتو ہے فائز شاری کا, اور اس کے حوالے سے انہوں نے بہت سے اقدامات بھی کیے ہیں. دوسری طرف ان کے دعوے رہ گئے کیونکہ انہوں نے جو اسٹاف ساتھ لے کر جا رہے ہیں ان میں قومی اسمبلی اسٹاف کے 7 لوگ شامل ہیں جن میں ایک اسسٹنٹ بھی شامل ہے, جبکہ اسسٹنٹ کو اس طرح کے غیر ملکی دورے میں لے جانے کا اس کے علاوہ کوئی جواز نہیں ہے اور یہ ان کی قریبی عزیز بھی بتائے جاتے ہیں. جو عاصم ہے اسسٹنٹ وہ ان کے ساتھ گئے ہیں. اس کے علاوہ قومی اسمبلی کے جو اراکین ہیں ان میں مرتضی باسی, صفیت اللہ, صالح محمد, شوکت علی, سیف الرحمان چوہدری صالح, خرم شہزاد, منزہ حسن, اسامہ قادری, ناز بلوچ, مصطفیٰ محمود اور عائشہ گھوش پاشا شامل ہیں. جبکہ اسمبلی اسٹاف میں جو قومی اسمبلی کی جو سیکٹری ہیں ان کے علاوہ جو لوگ شامل ہیں ان میں وسیم اقبال چودھری ہیں, مرزا سلمان بابر بیگ ہے, ہمایوں ملک ہے, عارف محمود ہے, عمر عبداللہ چیمہ ہے. یہ سب جو ہے یہ آفیسر گریڈ کے لوگ ہیں, جبکہ ایک اسسٹنٹ محمد عاصم بھی شامل ہے جن کا گروپ جو ڈیلیگیشن کے نام ایشو ہیں 22 کی, اس میں 22 نمبر پہ ان کا نام لکھا ہوا ہے. جس طرح سے یہ نئی لیسٹ ڈالی گئی ہے. جی ٹھیک ہے, عوام کا ٹیکس کا پیسہ نہ ضائع کرنے کے دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے. آپ کو بتاتے چلیں کہ سہ فریقی فورم کے اجلاس میں شرکت کے لیے اسد قیصر 22 رکنی شاہانہ وفد ساتھ لے کر گئے ہیں. نوید اکبر, بہت شکریہ آپ کا. رائیونڈ کی سب سے مصروف ترین شاہراہ سندر روڈ جگہ جگہ سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئی ہے. کئی ہفتوں سے سیوریج کا گندا پانی موجود ہے جس سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے. مزید بتائیں گے آصف نعیم شیخ.
जी बिल्कुल, मैं इस वक्त तहसील रेवंड के इलाका सुंदर रोड पे मौजूद हूँ, जो कि सुंदर इंडस्ट्रियल स्टेट के बिल्कुल पास है। यहाँ का जो रोड है वो इंतहाई खस्ताहाली का शिकार है, टूट फूट का शिकार है। मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन अमला की गफलत और नाहली की वजह से ये सड़क जो है वो तवील अरसे से टूट फूट का शिकार होने का सबब जो है वो नाला जात की सफाई ना होना है। और ये नाला जात जो सड़क के किनारों पर तमीर किए गए हैं, इन नालों की सफाई कई सालों से नहीं हो सकी, जिसकी वजह से गंदा पानी सड़कों पे आके सड़क जो है वो उसने तबाह कर दी है। यहाँ से गुजरने वाली सैकड़ों रोजाना गाड़ियां जो हैं वो भी टूट फूट का शिकार हो रही हैं। शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। सनती जोन है, बहुत बड़ा जोन है, लेकिन यहाँ पे हैवी गाड़ियों की भी आमदोरफ्त जारी रहती है। लेकिन इस इलाके को अक्सर नजरअंदाज किया जा रहा है। मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन अमला की गफलत की वजह से, इस नाला जात की सफाई ना होने की वजह से शहरियों को भी शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। शहरियों ने मुतालबा किया है कि सुंदर रोड की सफाई के अमल को फौरी करवाया जाए ताकि यहाँ के लोगों को सुख का सांस मिल सके। जी गजर में महकमा सयाहत की जानिब से करोड़ों रुपए की लागत से तामीर होने वाले पिकनिक पॉइंट खंडरात में तब्दील हो गए हैं। इमारतों के दरवाजे और खिड़कियां तक चोरी हो गई हैं। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे दुर्दाना शहर से। जी बिल्कुल, जिला गजर में महकमा टूरिज्म ने तकरीबन निस्फ दर्जन से ज्यादा पिकनिक पॉइंट बनाए हैं। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो टूरिस्ट पिकनिक पॉइंट है वो मुकम्मल तौर पर वीरान हो चुके हैं। ज्यादातर जो पिकनिक पॉइंट है उनकी इमारतें भी गिर गई है और दरवाजों तक चोरी किया गया है। इस वक्त मैं डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर गाकुच में मौजूद हूँ। यहाँ पर भी हम देख रहे हैं कि तकरीबन करोड़ों रुपए खर्च करके ये पिकनिक पॉइंट बनाया गया और सालाना इस पिकनिक पॉइंट तक पहुंचने के लिए जो राब्ता पुल है वो दरियाई गिजर की नजर हो जाता है और जिस पर लाखों रुपए खर्च किए जाते हैं। जबकि गिजर के जो बलाया इलाके हैं वहां पर जो टूरिस्ट आ रहे हैं उनकी रिहाइश के लिए पीटीडीसी के 2 होटल बने हुए थे, जिनको भी वफाकी हुकूमत ने गुज़श्ते साल बंद करने की वजह से यहाँ आने वाले जो टूरिस्ट हैं उनको रिहाइश के लिए सख्त मुश्किलात का सामना है। अगर वफाकी हुकूमत यहाँ के पीटीडीसी के होटल और टूरिस्ट पिकनिक पॉइंट अवाम के लिए और सयाहों के लिए खोल दे तो हुकूमत को सालाना लाखों रुपए का फायदा पहुँच सकता है और यहाँ आने वाले सयाहों को रिहाइश का जो मसला है वो भी हल होने का इम्कान है। जी खबरें और भी शामिल करेंगे, लेकिन ब्रेक के बाद हमारे साथ ही रहिए। वेलकम बैक अगेन। आपको बराह रास्त इस्लामाबाद लिए जा रहे हैं। विफाकी वुज़रा फवाद चौधरी और अली अमीन गंडापुर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। कामयाबी जो होती है उसमें धांधली से मुमकिन नहीं होती। ये कामयाबी जो है ये तभी मुमकिन होती है जब आप जेन्युइनली लोगों में पॉपुलर हो। 56% से ज्यादा तकरीबन जो है वो इसका पोलिंग रही है और जब इतनी बड़ी तादाद में लोग वोट पोल कर रहे हों तो उसका मतलब ये है कि लोगों को प्रोसेस के ऊपर एतमाद है, इंतखाबी अमल के ऊपर एतमाद है और जिसको वो वोट दे रहे हैं उसके ऊपर एतमाद है। और मैं कश्मीर के लोगों को मुबारकबाद देना चाहता हूँ, उन्होंने तहरीक इंसाफ को इतनी बड़ी कामयाबी देकर मकबूजा कश्मीर की जो तहरीक है उसको जला बख्शी है। इसके बाद मैं ये समझता हूँ कि असूली तौर के ऊपर अगर नून लीग और पीपल्स पार्टीज कोई उनमें रमक भी है पार्टी की तो उनको चाहिए कि वो बिलावल भुट्टो से और मरियम नवाज शरीफ से इस्तीफा ले ले। बहैसियत चेयरमैन पीपल्स पार्टी और बहैसियत नायब सदर मुस्लिम लीग नून उनको अपने ओहदों से इस्तीफा दे देना चाहिए और खुद भी उनमें अगर कोई थोड़ी बहुत सियासी तौर के ऊपर कोई शर्म है और इतनी बड़ी शिकस्त की जिम्मेदारी उन्हें कबूल करनी चाहिए और बजाय इसके कि एक खामखा धांधली के इल्जामात लगाएं और ऐसे ही उनके पीछे छुपने की कोशिश करें, अपने गिरबान में झांकें, अपनी सियासत को परखें और इन ओहदों से इस्तीफे दे दें। और पीपल्स पार्टी और नून लीग जो एक बड़ी अहम सियासी जमातें हैं उनके अंदर नई लीडरशिप को उभरने का मौका दें और इस मुल्क को तभी आगे बढ़ेगा जब इसको एक इंस्टीट्यूशन के तौर के ऊपर सियासी जमातें जो हैं वो आगे चलेंगी। इंतखाबी मुहिम के दौरान खसूसन मुस्लिम लीग नून के कैंप से जिस किस्म की हिंदुस्तान की मदद के हवाले से गुफ्तगू हुई वो बड़ी काबिल शर्म थी और ये जो एक फौज के खिलाफ और एक पाकिस्तान के नैरेटिव के खिलाफ जिस किस्म की मरियम नवाज शरीफ ने एक बयानिए के ऊपर कैंपेन की उसका नतीजा है कि आज मुस्लिम लीग नून को जो वहां पे हुकूमत में थी, हुकूमत की जमात थी, उसको बदतरीन शिकस्त का सामना करना पड़ा। कभी भी कोई रूलिंग पार्टी इतनी बुरी तरह से शिकस्त नहीं खाई उसने जिस तरीके से मुस्लिम लीग नून ने खाई है और मरियम नवाज शरीफ के बयानिए को कश्मीर के अवाम ने बुरी तरह मुस्तरद कर दिया
اور اس کے ساتھ جو میں سمجھتا ہوں کہ اور جو یہ جو ان کو نشستیں پیپلز پارٹی سے بھی جو کم نشستیں ملی ہیں 1-2، اس کی بڑی وجہ نواز شریف نے جو حمد اللہ محب سے ملاقات کی الیکشن سے صرف 1 دن پہلے، اس کے اثرات کشمیریوں نے وہاں پر ان کو دکھائے ہیں. اور جس طریقے سے جو نواز شریف کا اور مریم نواز کا جو بیانیہ چل رہا تھا، جس میں وہ فوج کو، پاکستان کے جو سیکیورٹی کے ادارے ہیں ان کو مسلسل تنقید کا نشانہ بنا رہی تھی، اس کے اوپر ان کو ایک تو جواب ملا ہے، اور دوسرا جو حمد اللہ محب جیسے جو پاکستان دشمن اور را کے جو ایجنٹس ہیں، جو ملاقات اس سے نواز شریف صاحب نے کی، اس کا ان کو جو ہے وہ جواب ملا ہے. پاکستان کی طرح یہ جو کشمیر کے عوام کی جو پالیٹکس ہے، وہ پاکستان کی جو پالیٹکس ہے اس سے بڑی میل کھاتی ہے، اس کے ساتھ ساتھ چلتی ہے. جس طرح یہاں پر ذاتی مفادات پر مبنی جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کو مسترد کیا گیا، اسی طریقے سے کشمیر کے عوام نے بھی ان کو مسترد کیا. کل جو سنا ہے کہ آصف زرداری صاحب کی برتھ ڈے تھی، تو بلاول بھٹو صاحب نے ان کو یہ تحفہ دیا ہے کہ ایک وہ پارٹی جس کو ہم کہتے تھے کہ چاروں صوبوں کی زنجیر بے نظیر، وہ پارٹی اتنی سکڑ گئی ہے کہ اب کشمیر میں بھی جو باقی صوبوں کی طرح کشمیر میں بھی ان کا کوئی حال احوال نہیں رہ گیا. اور انشاءاللہ مجھے پوری امید ہے کہ 2023 کے جو انتخابات ہیں ان میں پیپلز پارٹی کا سندھ سے بھی یہی حال ہوگا جو کشمیر میں پیپلز پارٹی کا ہوا. یہ آخری ان کا دور حکومت ہے، جس قسم کی حکومت وہ کر رہے ہیں یہ ان کی آخری انشاءاللہ تعالی حکومت ہے. اور اسی لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ ممکن نہیں تھا کہ ایک طرف تو آپ مودی کو اپنے گھر پہ بلائیں، جندال سے ملاقاتیں کریں، اس کے بعد پاکستان کی فوج کے خلاف اس سے مل کے سازشیں کریں، اور اس کے بعد یہ توقع کریں کہ کشمیر کے لوگ ووٹ بھی ہمیں دے دیں گے. تو یہ بیانیہ تو چل نہیں سکتا تھا. اور یہ جو عوام ہے کشمیر کی، انہوں نے ایک بھرپور اعتماد کا اظہار کیا ہے عمران خان کی قیادت کے اوپر. عمران خان پاکستان اور آزاد کشمیر کے یعنی مقبوضہ کشمیر میں بھی سب سے پاپولر سیاسی رہنما ہے، اور کشمیر کے لوگ انہیں کشمیر کے سفیر کے طور کے اوپر دیکھتے ہیں. اور عمران خان نے بھی جب سے وہ اقتدار سنبھالا ہے، انہوں نے کوئی ہم نے دقیقہ فرد گزاشت نہیں کیا، کوئی ایسی کوشش ہم نے نہیں چھوڑی جس سے کشمیر کی موومنٹ کو تقویت نہ ملے. وہ واحد لیڈر عمران خان تھے جنہوں نے جا کے کشمیر میں ان مجاہدین کو، جاسین ملک ہیں، گیلانی صاحب ہیں، باقی جو لوگ ہیں جو وہاں پر قید ہیں، ان کے بارے میں بات کی، جنہوں نے وہاں کی تحریک کے بارے میں بات کی. مریم نواز اور بلاول کی آپ پوری اپنی ریسرچ ٹیموں کو لگا لیں، تمام گفتگو صرف تنقید کے اوپر، گالیوں کے اوپر، عمران خان کو بلا بلا کہنے کے اوپر، اس سے اوپر نہیں تھی. عمران خان کی آپ تقریریں اٹھا کے دیکھیں، انہوں نے کشمیر کی بات کی، آزادی کی بات کی، کشمیر مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کی قربانیوں کی بات کی. یہی وہ بیانیے کا فرق تھا جس نے آج پاکستان تحریک انصاف کو اتنی بڑی کامیابی سے جو ہے وہ ہمکنار کیا ہے. انشاءاللہ تعالی وزیر اعظم جو ہیں وہ فیصلہ کریں گے کہ کشمیر میں جو وزیر اعظم ہیں اور اسپیکر کے امیدوار ہیں وہ کون ہوں گے، اور پریزیڈنٹ کا بھی. اور اس کے بعد جو باقی جو تفصیلات ہیں اس معاملات میں وہ میں علی امین صاحب سے گزارش کروں گا کہ آپ اپنا نقطہ نظر جو ہے وہ سامنے رکھیں، اور جس طریقے سے آپ نے یہ مہم چلائی شروع دن سے، جس طریقے سے آپ نے اس کو لیڈ کیا، ظاہر ہے کہ یہ آپ کا بہت بڑا کریڈٹ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے آپ سب کا بہت شکریہ، اور میں عمران خان صاحب کو پوری طریقے انصاف کو مبارکباد دیتا ہوں، اور کشمیر کی جو غیرت مند عوام ہے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جس طریقے سے انہوں نے عمران خان صاحب کے اوپر اعتماد کیا، اور اس طریقے سے عمران خان صاحب بطور سفیر جنگ لڑ رہے ہیں مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کی، اس کے اوپر انہوں نے جو اعتماد کا اظہار کیا ہے. میں ان کو یقین دلاتا ہوں انشاءاللہ کہ جو 72 سال کی محرومی ہے کشمیر کے اندر، آزاد کشمیر کے اندر، انشاءاللہ جس طرح گلگت بلتستان میں ہماری حکومت آئی اور ہم نے 370 بلین کا پیکیج لے کر آج ماشاءاللہ ان کی 72 سال کی محرومی کا ازالہ کر رہے ہیں. انشاءاللہ بہت جلد ہم کشمیر کے لوگوں کو خوشخبری دیں گے، اور انشاءاللہ تمام انشاءاللہ مسائل جو ان کے ہیں انشاءاللہ ان کو حل کریں گے. میں مراد سعید صاحب کا شکر گزار ہوں جنہوں نے میرے ساتھ پہلے دن سے یہاں پہ اس کمپین میں میرے ساتھ رہے ہو، اور تمام ان لوگوں کا جنہوں نے یہاں سے کام کیا اس کشمیر الیکشن میں، اور ان لوگوں کا جو کہ وہاں پر ہماری پارٹی کے ورکر سے، ہماری پارٹی کی لیڈرشپ تھی، ہمارے وہ لوگ
जिन्होंने इमरान खान का कश्मीर में रहते हुए हमारे इमरान खान का नजरिया घर घर पहुंचाया और जिसकी वजह से हमारी हुकूमत बनी। इंशाअल्लाह उन सब की आंखें कश्मीर के लोगों के सामने इंशाअल्लाह ऊंची होंगी। वो सुखरू होंगे कि जिस पार्टी के लिए उन्होंने वोट मांगा, जिस पार्टी के लिए उन्होंने मेहनत की, इंशाअल्लाह वो पार्टी इंशाअल्लाह वहां पर डिलीवर करके इंशाअल्लाह उनका जो मकसद था इंशाअल्लाह आगे बढ़ाएगी और पूरा करेगी। थैंक यू। जो यासीन साहब के हल्के में 2 लोग शहीद हुए, उनके हवाले से आपकी पार्टी, आपकी हुकूमत की कैसे दावत करेगी? नंबर 2, ये बताइएगा कि कब तक नवाज में फैसला हो जाएगा कि सदर, वज़ीर आज़म और स्पीकर, डेप्टी स्पीकर कौन होंगे, और उसमें कोई ज्यादा शदीद इख्लाफात तो नहीं है, क्योंकि बड़े जो भी कैंडिडेट थे वो सारे जीते हैं माशाअल्लाह। जहां तक जी कोalition की बात है और जहां तक यहाँ पे जिस तरीके से हमने पहले ही बता दिया था कि इलेक्शन को सबोटाज करना चाहते हैं अपोजिशन पार्टियां और ये अमन अमान का मसला वहां पे कायम करेंगी, उसकी मिसाल आपके सामने आ चुकी है। हमारे 2 नौजवान शहीद हुए हैं, एक नौजवान हमारी पार्टी का वर्कर इस वक्त क्रिटिकली इंजर्ड है, अल्लाह उसको सेहत दे। इसके अलावा गोलियां मरने से हमारे 7 नौजवान मजीद जख्मी हुए हैं और तकरीबन हमारे लगभग 50 हमारे पार्टी के वर्कर जो हैं वो बैडली इंजर्ड हैं इनके पथराव और लाठीचार्ज की वजह से। तो हम उन खानदानों के साथ हैं और जो भी इंसान की जान तो दोबारा नहीं आ सकती, लेकिन जो भी हजाला है इंशाल्लाह हम करेंगे। हम उनकी कुर्बानी को सलाम पेश करते हैं और इंशाल्लाह उनकी जो कुर्बानियां हैं कश्मीर की तरक्की की सूरत में इंशाल्लाह वो इंशाल्लाह रंग लाएंगी। दूसरी जो बात, जिस तरह फवाद चौधरी साहब ने बताया आपको कि इमरान खान साहब ने पहले ही प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने बता दिया था कि इलेक्शन के रिजल्ट आने के बाद मैं फैसला करूंगा कि प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर और स्पीकर और बाकी जो हमारे मिनिस्टर हैं वो किसी को बनाया जाएगा। तो उसके बारे में पार्टी की लीडरशिप की मीटिंग होगी, जो भी होगा इंशाल्लाह आपके सामने आ जाएगा। मैं तो इसकी टाइम लाइन दे नहीं सकता हूँ क्योंकि फैसला मैंने नहीं बल्कि इमरान खान साहब ने करना है। और दूसरा, कल आप क्या 27 तारीख को इलेक्शन कमीशन जो आपको बन रही है कि आप कहाँ जाएंगे? देखिए, टेक्नोक्रेट के लिए हमने किसी भी 2 लोगों से नहीं किया, हमने एक ही आदमी के साथ कमिटमेंट की है और हम उस कमिटमेंट को इंशाल्लाह ऑनर करेंगे। हमारा असूल है कि हम अपनी कमिटमेंट ऑनर करते हैं और जो कमिटमेंट मैंने की है मैं उसका जिम्मेदार हूँ। अब पता नहीं और लोग करते रहे हैं तो मैं उनका जिम्मेदार नहीं हूँ। और मैंने जो भी कमिटमेंट इससे की है तो मैंने इमरान खान साहब की इजाजत से की है, कोई अपने बिहाफ पे नहीं की। दूसरी जो बात है आप कर रहे हैं वो इलेक्शन कमीशन की, बिल्कुल मैं उनका एहतराम करता हूँ। हालांकि मेरे तफुदात हैं इस बात के ऊपर कि मेरे साथ बहुत ज्यादती की गई है और मेरा बयानिया कोई इतना सख्त नहीं था जितना बयानिया बिलावल का या मरियम का सख्त था। लेकिन इलेक्शन में जाहिर बात है जिस तरह की आप बातचीत करोगे मेरे लीडर पे जब कोई बात करेगा तो मैं उसका जवाब दूंगा, क्योंकि मैं इमरान खान का वर्कर हूँ पहले, उसके बाद मैं MNA या उसके बाद मैं मिनिस्टर हूँ। कल मुझे उन्होंने बुलाया हुआ है, मेरा वकील इंशाल्लाह पेश होगा, अपना मौक़िफ़ देगा और जो भी वो फैसला करते हैं, जो भी चीज होगी मैं उसका एहतराम भी करता हूँ और मैं उसको फेस भी करने को तैयार हूँ। मैं इलेक्शन कमीशन का एहतराम करता हूँ, वो अलग बात है कि मेरे साथ बहुत ज्यादती की गई है। कश्मीर में पार्टी रहनुमाओं और कारकुनों ने मेहनत की। अमीन गंडापुर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे फवाद चौधरी के हमरा, उनकी गुफ्तगू आपने मुलाहिजा की। खबरें और भी शामिल करेंगे लेकिन ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए।